अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। 15 तारीख और सोमवार का दिन और बड़ा अहम दिन है। आज क्या हो रहा है, मरी में क्या हो रहा है वो आपको बताते हैं। और बहुत बड़े ख़बरनामे आ गए हैं कि जनाब स्पीकर क्या करने वाले हैं। मंसूर अली शाह के ऊपर जनाब जो फैसला उन्होंने दिया है उसके ऊपर अमल हो रहा है या नहीं हो रहा, ये सारी बातें जनाब हम आपके सामने पेश करने वाले हैं। और आज पेट्रोल की कीमतें भी कम होनी है या ज़्यादा होनी है, ए तुसी सानू दसना है कानूनी टीवी नू कि ਇਹਦੇ उत्ते किस तरह गल हो सकती है। आए जी, सबसे पहले यही कर लेते हैं। पेट्रोल के हवाले से खबर ये आ रही है कि मुतदाद खबरें आ रही हैं, लेकिन ये खबर आ रही है कि जी 7 रुपये पेट्रोल जो है ना वो हुकूमत फिर बढ़ाना चाह रही है। और करो जुल्म। आज मैंने एक वीडियो बनाई थी, ऐसे अपने सर को पीट के बनाई थी जब इन्होंने बिजली की कीमतें बढ़ाई हैं। इनको शर्म नहीं आनी चाहिए कि जनाब ये क्या कर रहे हैं अवाम के साथ। बिल्कुल वो कब्र में उतर गए, फिर भी इनको इनके पीछे नहीं छोड़ रहे, वो नहीं छोड़ रहे। वो नहीं बिल दे सकते, नहीं कानून के बिल वो दे ही नहीं सकते। कैसे करें बताएं? अपने गुर्दे बेचें, आंख निकालें, क्या करें? ठीक, तो ये जो है जो बढ़ाने का सोच रहे हैं वो अभी से इसको वापस लें और वो कहें कि हम जी कोई इसमें पेट्रोल की बढ़ाई नहीं करेंगे, बल्कि हम इसको सस्ता करेंगे। यहाँ इधर पेट्रोल जो है हर जगह दुनिया में सस्ता हो रहा है। ये मैंने पूरी कंफर्मेशन की है कि पूरी दुनिया में पेट्रोल सस्ता हो रहा है और पाकिस्तान में महंगा हो गया है। और कहा यह जा रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा महंगा पेट्रोल बेचने वाला मुल्क बन गया है और सबसे नीचे पासपोर्ट जाने वाला मुल्क बन गया है। और अदालतों का पहले 138 नंबर पे थी, सैयद मंसूर अली शाह के फैसले से वो 139 नंबर पे चली गई है। तो शर्म वाली बातें हैं, सारी शर्म वाली बातें। अब आएंगी जो इस वक्त मरी में इजलास हो रहा है, उसमें क्या सोचा जा रहा है जी? उसमें यह तय किया जा रहा है, ये मैं आपको बिल्कुल अंदर की खबर बताने लगा हूँ कि जनाब स्पीकर के कौमी असम्बली का और तीनों सूबाई असम्बलियों के ये इनके सामने करारदाद पेश की जाएगी और कहा जाएगा कि जो नए हलफ उठाने वाले मेंबरान हैं, जो मखसूस नशिस्तों वाले नए लोग आए हैं, उनका हलफ ना लिया जाए। और ये माजी में होता रहा है और माजी में उसका ये होगा कि जब करारदाद पेश हो जाएगी तो उस करारदाद के ज़रिए कोई कंटेम्प्ट नहीं लगेगी। वो असम्बली पूरी वो कहेंगे जी कौमी असम्बली सारी ने कह दिया कि हम जो है ना, स्पीकर कहेगा जी वो असम्बली ने मुझे पाबंद कर दिया है, मैं किसी का हलफ ना लूँ। उन्होंने कहा जी ये कोई इसी तरह पंजाब असम्बली में भी करारदाद आ जाएगी, सिंध में भी आ जाएगी, कहीं भी कोई अमल दरामद नहीं होगा और उनसे कोई हलफ नहीं लेगा। और ये पहले ऐसे कारनामे होते रहे। आपको पता है हमजा का हलफ किसने लिया था? वो स्पीकर कौमी असम्बली का आया था, गवर्नर ने कहा था कि मैं नहीं लेता हलफ। ये पंजाब का जो गवर्नर था उसने कहा मैं हलफ नहीं लेता। इमरान खान का गवर्नर था। तो ये सारी रवायात वो हैं जो इमरान खान ने जिनकी बुनियाद रखी है। तो ये बहुत बड़ा एक वो तमाशा लगने लगा है, बहुत बड़ा खेल आपके सामने आने लगा है कि जो नए आएंगे सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक उनका किसी से हलफ नहीं लिया जाएगा और ये सारा सिलसिला मुअल्लक रहेगा। ठीक है ना जी। और दूसरी बात ये है कि ये जनाब अली जो इमरान खान है उसके हवाले कह रहे हैं कि इमरान खान ज़िंदगी में पहली दफ़ा ज़्यादा परेशान हुए। अब उन्होंने 8 दिन का जिस्मानी रिमांड ले लिया है और जिस्मानी रिमांड में चाहे उसको मियाँ वाली ले जाए या साहिवाल ले जाए और मैडम जो है बुशरा बीबी उसको चाहे वो पाकपतन ले जाए या लाहौर ले आए, उनका जिस्मानी रिमांड है। जिस्म उनको तफ्तीशियों के हवाले करना होगा और फिर वो उससे जो चाहे वो हुस्न करिश्मा साज करे, जो चाहे वो सलूक करे वो कर सकते हैं, उनसे इमरान खान से मनवा सकते हैं,
سارا کچھ ہو سکتا ہے. تو یہ گیم اتنی آسان نہیں ہے کہ جو سپریم کورٹ نے ایک غلط فیصلہ کیا ہے, سپریم کورٹ نے سب یہی کہتے ہیں نا, غلط فیصلہ کیا ہے, اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ایک بات. دوسرا میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی بیچ میں اٹھے, یہ وہ ریویو بھی بے شک کریں اور اس میں کہیں منصور علی شاہ کو اور ان 8 ججوں کو کہ تمہارا کیس 0/0 ہے, غلط ہے, اور اس کے اوپر ریویو تسلیم کرو. یہ ریویو بھی کرنا چاہیے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ حکومت ریویو بھی ضرور کرے, اس کے امکانات کم بھی ہوں نا, پھر بھی ریویو کرے. وزیر قانون صاحب آپ اس کے اوپر ریویو کروائیں, ورنہ ساری پچھلی غلطیاں بھی آپ کے ذمہ لگ رہی ہیں کہ آپ نے ہی کہا تھا کہ جناب ہم قاضی فائز عیسی کو 3 سال کی ایکسٹینشن دیں گے. آپ نے ہی یہ شاید وحید جج وغیرہ جو ہے نا, آپ نے ہی اس کو ووٹ دے کے استعفیٰ برائے نام استعفیٰ دیا تھا, ڈرامے والا استعفیٰ, یاد ہے نا. تو سب نے آج یہ مجھے یاد کرایا ہے کہ وکیل صاحب آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب جو ہمارے نون لیگ کے وزیر قانون ہیں, ان کی مین غلطی اس میں ان کی ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے پہلے ہی یہ لوگوں کو بتا دی ہے کہ جناب یہ ہونے جا رہا ہے. وہ انہوں نے کان کھلو گئے نے اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا. ٹھیک ہے, تو یہ صورتحال ہے. باقی بڑی خبر کوئی اس کے علاوہ بھی نون لیگ کی مری سے آ سکتی ہے. وہ بڑی خبر شہباز شریف کے استعفے کی ہو سکتی ہے, نئے الیکشن کی ہو سکتی ہے, کیونکہ نواز شریف اس وقت نکو نک ہو گیا ہے اور نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر عدلیہ اس طریقے سے کرے گی تو ہمیں عدلیہ کے خلاف بھی اٹھنا پڑے گا. جیسے وہ قمر جاوید باجوہ کے خلاف اٹھے ہیں نا, نواز شریف صاحب اٹھے تھے, آپ کو یاد ہے, فیض حمید کے اور یہ وہ اس کے. اچھا جی, ایک نواں کٹا کھل گیا ہے. کیڑا؟ اچانک یہ ذہن میں رکھ لیں, اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ جو تحریک لبیک ہے نا وہ ان کی پارٹی ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے یا لوگ سمجھتے ہیں؟ وہ اچانک ہی فیض آباد پہنچ گئے ہیں, نہ ان کو کسی نے روکا ہے نہ کچھ کی, اور دھرنا دے دیے. اب حکومت ڈری ہوئی ہے کہ یہ دھرنا ہمارے خلاف ہے, اور بھی سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے خلاف ہے. تو ابھی تک کسی کو سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا خلاف ہے. البتہ انہوں نے جو بظاہر منہ پہ باتیں لوگوں کو بتائی ہیں نا کہ جی اسرائیلی کو دہشت گرد ملک قرار دیے جائے اور اس کے خلاف پاکستان میں قرارداد پیش کی جائے کہ یہ اسرائیل دہشت گرد ہے. ٹھیک ہے, یہ والا مین صرف وہ یہ کرتے ہیں, اور بھی ایک وہ کرتے ہیں, لیکن مین انہوں نے یہی کہا ہے کہ یہ ہے. لیکن ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ دھرنا کیوں لیا گیا ہے. دوستو, کھچڑی پک رہی ہے میرے عزیز ہم وطنوں والی بات بھی چل رہی ہے. ہم اس کے اوپر زیادہ بول نہیں سکتے, نہ بولنا نہیں چاہتے, لیکن یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. باقی اللہ خیر کرے اور اللہ ہی جانے کون بشر ہے. اگلی ویڈیو تک ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پٹرول مہنگا ہونا ہے کہ نہیں ہونا. آپ بھی گیس کریں, پٹرول مہنگا ہوگا یا سستا ہوگا. کاش کوئی چیز سستی بھی ہو جائے. بجلی میں تو انہوں نے رلا دیا ہے لوگوں کو, چیخیں نکل گئی ہیں لوگوں کی بالکل. ٹھیک ہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کی آواز اٹھا رہے ہیں. تو آپ قانونی ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور دوستوں سے سبسکرائب کروائیں. اگر آپ کو اچھا لگتا ہے, اچھا نہیں لگتا تو نہ کروائیں, کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو, اللہ حافظ. لو جی, آج ہم گھر کے سارے افراد باہر نکلے ہیں. وہ سکندر کا تو آ گیا ہے. یہ دیسی ہے جی, آملیٹ آیا ہے بڑا مزے کا, اور یہ میرا انگلش آیا ہے, اور یہ زینب کا بھی انگلش ہے. اس کا نام کیا ہے زینب؟ smashed avocado. ہاں, سمیشٹ. اور یہ زینب ہے, یہ سکندر ہے, اور یہ میں ہوں. یہ ہماری مختصر سی فیملی ہے. یہ لاٹے کافی اور یہ کڑک چائے.